अल्हम्दुलिल्लाहि वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अज़ालिका खैरुन नुज़ुलन अम शजरतुज़ ज़क़ूम इन्ना जअलनाहा फ़ितनतल लिज़्ज़ालिमीन इन्नहा शजरतुन तख़रुजु फ़ी अस्लिल जहीम तलऊहा कअन्नहु रऊसुश्शयातीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द व सना, तारीफ़, तौसीफ़, बड़ाई, किबरियाई अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए और लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आमिना दिलाल पैकरे हुस्न व जमाल साहिब शरफ़ व कमाल पैगम्बर बेमिसाल हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात पर। नाज़रीन, ये सूरह साफ़ात की चंद आयात जो मैंने आपके सामने तिलावत की हैं, इसमें अल्लाह ताला ने दोज़ख के इब्तदाई हालात से मुतल्लक़ आगाह किया है कि जब दोज़ख में जाएंगे तो उनके साथ वहाँ क्या रवैया, क्या सलूक अपनाया जाएगा, उनके साथ क्या बर्ताव किया जाएगा। तो अल्लाह ताला हम सब को इन लोगों से, गुमराह लोगों से दूर रखे, हमें हदायत का रास्ता नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन, हम हस्ब साबक आपसे ये रिक्वेस्ट करना ज़रूरी ख्याल करते हैं कि चूँकि ये बड़े अहम मसाइल हैं, तो इसलिए ज़रूरी है कि आप हमारी इन मारूज़ात को ख़ुद भी देखें, सुनें और अपने दोस्तों अहबाब को भी इसमें शामिल करें, ताकि अल्लाह के दीन की ये बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें और रहनुमाई हासिल कर सकें और अपने आप को दोज़ख से बचाकर जन्नत का हकदार बना सकें। अल्लाह ताला हम सब को तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अज़ालिका खैरुन नुज़ुलन अम शजरतुज़ ज़क़ूम। तो ऊपर जो अल्लाह के नेक बंदों की आपस में गुफ्तगू हुई है, वो आखिर में ये कहते हैं, जब दोज़खियों को देखते हैं तो वो कहेंगे कि ये जो हमारे हालात हैं ये बेहतर हैं या दोज़खियों के जो हालात हैं वो बेहतर हैं। शजरतुज़ ज़क़ूम, ये जो ज़क़ूम का दरख्त खा रहे हैं वो बेहतर हैं। असल में एक तरफ जन्नत के लिए, जन्नत की नेमतें, जन्नतियों के लिए जन्नत की नेमतें, उन पर अनाम व कराम, अल्लाह की ख़ास मेहरबानी, फ़ज़ल व अनायत, और दूसरी तरफ जहन्नम वालों के साथ नारवा सलूक। जब ये सब देखेंगे तो फिर लाज़मी बात है कि ये बात जहन में आती है कि इन दोनों में से कौन बेहतर है और क्यों बेहतर है। तो उनका ये तकाबल किया जा रहा है कि जन्नतियों का हाल बेहतर है या जहन्नमी बेहतर हैं। तो यानी कि एक तरफ जन्नतियों को मछली की मेहमानी, अजीम किस्म के खूबसूरत बेमिसाल किस्म के फल, दूध और शहद के मशरूबात, शराब तहूर से उनकी मेज़बानी, और दूसरी तरफ उनको खाने के लिए ज़क़ूम का दरख्त और उबलता हुआ पानी। ये तो बहुत फ़र्क है ना। अल्लाह ताला अच्छी मेहमानी अता फ़रमाए और बुरी जगह से अल्लाह ताला महफूज रखे। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन्ना जअलनाहा फ़ितनतल लिज़्ज़ालिमीन, हमने इस दरख्त को इन ज़ालिमों के लिए एक आज़माइश बना दिया, एक फ़ितना बना दिया। फ़ितना क्यों है, आज़माइश क्यों है? इसलिए कि जहन्नम में बहुत ज़्यादा भूख होगी, बहुत ज़्यादा प्यास होगी, क्योंकि ना तो वहाँ कुछ खाने के लिए मिलेगा, ना ही वहाँ कुछ पीने को मिलेगा। तो ज़ाहिर है कि इंसान को या खाने की ज़रूरत होती है या पीने के लिए। खाने के लिए, भूख को मिटाने के लिए खाना होता है, प्यास को की शिद्दत को कम करने के लिए पानी होता है। तो उनको खाने के लिए ज़क़ूम का दरख्त दिया जाएगा, और वो ज़क़ूम का दरख्त ऐसा है जो कांटों से भरा हुआ है। जब वो खाने की कोशिश करेंगे तो वो खाया नहीं जाएगा, जब वो खाने लगेंगे तो उनका मुंह, उनकी ज़बान जो है वो ज़ख्मी हो जाएगी, उनकी आंतड़ियाँ वो ज़ख्मी हो जाएंगी,
وہ کھایا نہیں جائے گا، اور پینے کے لیے جو پانی ہوگا وہ ابلتا ہوا پانی ہوگا، وہ اس قدر گرم اور شدید قسم کا ہوگا کہ جب وہ بول سے ہی منہ کے قریب جائے گا تو ان کے ہونٹ جو ہیں وہ جل بن جائیں گے۔ اگر پیاس کی شدت کی وجہ سے کوئی آدمی اس کو غلطی سے اپنے منہ کے ساتھ لگا لے تو اس کے جو ہونٹ ہے، اس کی جو جلد ہے وہ جل بن جائے گی، اور اگر کوئی گھونٹ اندر چلا گیا تو اس سے اس کی جو آنتڑیاں ہیں وہ پخانے کے راستے سب کچھ باہر نکل آئے گا۔ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ تو یہ ساری چیزیں وہاں ہوں گی، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم ان دوزخ کے لوگوں کے لیے اس درخت کو یعنی زقوم کو ایک آزمائش بنا دیا ہے کہ وہ نہ تو کھایا جائے گا تو نہ ہی اس سے جان چھوٹے گی۔ جب بھی بھوک لگے گی وہی دیا جائے گا، اور وہ کھایا نہیں جائے گا۔ جب کھایا نہیں جائے گا تو پھر ان کو بھوک تنگ کرے گی، پھر روئیں گے، پیٹیں گے، چلائیں گے، لیکن اس سے ان کی جان نہیں چھوٹے گی۔ انہا شجرۃ تخرج فی اصل الجحیم، جب یہ صورتحال اللہ کے رسول نے بیان کی تو جو کفار تھے انہوں نے اعتراض کیا کہ بھلا جہنم میں درخت کہاں سے آ جائے گا، آگ میں درخت کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ انہا شجرۃ تخرج فی اصل الجحیم، کہ یہ دراصل جہنم کا ہی درخت ہے، جہنم سے ہی نکالا جائے گا۔ تو جب کسی نے ماننا ہوتا ہے تو پھر وہ اس قسم کی باتیں نہیں کرتے، جب وہ اس قسم کے بے معنی قسم کے اعتراض کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ اسی وقت ان کا جواب دیتا تھا۔ تو اللہ نے فرمایا کہ یہ درخت جہنم کا ہی ہوگا، وہیں سے پیدا کیا جائے گا اور وہیں ان کو دیا جائے گا۔ تالوہا کانہ رؤوس الشیاطین، اس کا جو خوشہ ہے، جو اس کے پھل ہیں وہ شیطان کے سر جیسے ہیں، اور ایک جگہ پر اس کا ترجمہ یہ کیا گیا ہے کہ اس کا جو پھل ہوگا وہ سانپوں کے سروں جیسے ہوں گے۔ تو بہرحال جیسا بھی ہے، اگر سانپوں کے سر ہوں گے تو وہ بھی زحمت ہے، اگر شیطان کے سر ہوں گے تو وہ بھی زحمت ہے، اچھی بات تو ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ رکھے، یہ جہنمیوں کی خوراک ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان عذابوں سے، ان آزمائشوں سے، ان فتنوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے، اور ان سے بچنے کا میرے بھائیوں صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ اللہ کے دین کے ساتھ لو لگا لو، قرآن کے ساتھ چمٹ جاؤ، نبی کی سنتوں پر عمل کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بکتاب اللہ لم تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنت رسولہ و سنت خلفائے راشدین المہدیین۔ ایک جگہ پہ فرمایا کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و اہل البیت، یعنی کہ کتاب اللہ، سنت رسول اور اہل بیت۔ اور ایک جگہ فرمایا کہ میرے صحابہ، یہ دونوں حدیثیں ہی صحیح ہیں، دونوں پہ ہی عمل کرنا چاہیے، دونوں کو ہی سامنے رکھنا چاہیے۔ تو بہرحال ایک ہی بات ہے کہ اگر آپ گمراہی سے بچنا چاہتے ہیں، جہنم سے کے عذابوں سے بچنا چاہتے ہیں، جہنم کے راستے سے بچنا چاہتے ہیں، شیطان کے دو پیش سے بچنا چاہتے ہیں، تو قرآن سے اور نبی کی سنت سے لگاؤ رکھو، ان کو پکڑ لو، اس سے تمسک کرو، ان سے چمٹ جاؤ۔ یہی ایک طریقہ ہے جو آپ کو برائیوں سے بچا سکتا ہے، جہنم کے عذابوں سے بچا سکتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔